आदाब नाजरीन, आज हम आपको बताएंगे कि हलाकू खान कौन था। हलाकू खान बगदाद का फातेह या तारीख का सबसे खौफनाक इंसान। नाजरीन तसव्वुर करें एक ऐसा शहर जो तकरीबन 5 सदियों से दुनिया की एक अजीम सल्तनत का मरकज़ हो, जहाँ इल्म, फ़लसफ़ा, तिब, रियाजी और अदब के बड़े बड़े मराकज़ मौजूद हों, और फिर अचानक आसमान पर मंगोल लश्कर के झंडे दिखाई देने लगें। शहर के दरवाजे बंद हो जाते हैं, लोग खौफजदा हो जाते हैं, और चंद ही दिनों बाद वो शहर जिसे कभी दुनिया का इल्मी मरकज़ कहा जाता था, एक खूनरेज़ जंग का मैदान बन जाता है। ये शहर था बगदाद, और इस तबाही के पीछे जिस शख्स का नाम तारीख़ में हमेशा के लिए लिखा गया वो था हलाकू खान। लेकिन हलाकू सिर्फ एक सफ़ाक फातेह था, या वो एक ऐसी वसी सल्तनत कायम करने वाला हुक्मरान था जिसने मशरिक़ वस्ता की सियासी तारीख़ हमेशा के लिए बदल दी। आज की इस डॉक्यूमेंट्री में हम जानेंगे हलाकू खान की मुकम्मल दास्तान। हलाकू खान कौन था? वो अजीम मंगोल फातेह चंगेज़ खान का पोता था। हलाकू के वालिद तौलबी खान थे, जबकि इसके भाइयों में मंगेके खान और किबलाई खान जैसे ताकतवर नाम शामिल थे। यानी हलाकू किसी मामूली ख़ानदान से ताल्लुक़ नहीं रखता था। वो इस ख़ानदान का फ़र्द था जिसने 13वीं सदी में एशिया के एक बड़े हिस्से को अपनी सल्तनत का हिस्सा बना दिया था। चंगेज़ खान की फतवात के बाद मंगोल सल्तनत मुसलसल फैल रही थी। चीन से लेकर वस्ती एशिया, रूस और मशरिक़ वस्ता तक मंगोल ताकत का खौफ फैल चुका था। लेकिन हलाकू के लिए एक ख़ास मिशन मुकर्रर किया गया, मशरिक़ वस्ता की ताकतों को ख़त्म करना और मंगोल सल्तनत की हदूद को मज़ीद मगरब तक फैलाना। और इस मिशन में तारीख़ का रुख बदल दिया। ईरान और इराक़ की तरफ पेशकदमी। तकरीबन 1253 से 1255 के दौरान हलाकू ने मगरब की तरफ अपनी बड़ी मुहिम शुरू की। इसके लश्कर ने ईरान के कई इलाकों में पेशकदमी की। इस वक्त खित्ते में कई ताकतें मौजूद थीं, लेकिन सबसे अहम खतरात में एक था इस्माइली नयारी रियासत, जिसे आमतौर पर अलमौद किले से जोड़ा जाता है। अलमौद और दीगर किला बंद मराकज़ पर कब्जा करना हलाकू की मुहिम का एक अहम हिस्सा था। बिलाखिर मंगोल फौज ने अलमौद के मरकज़ को भी अपने कब्जे में ले लिया। अब हलाकू के सामने अगला बड़ा हदफ था बगदाद, और बगदाद महज एक शहर नहीं था, ये अब्बासी खिलाफत का मरकज़ था। बगदाद एक अजीम तहजीब का मरकज़ था। 13वीं सदी में बगदाद अपनी साबिक शान के मुकाबले में कमज़ोर ज़रूर हो चुका था, लेकिन फिर भी सियासी, मजहबी और तहजीबी एतबार से इसकी अलामती हैसियत बड़ी थी। यहाँ अब्बासी खलीफा अल-मुस्तअसम बिल्लाह हुकूमत कर रहे थे। हलाकू ने बगदाद के हुक्मरान से मंगोल इक़्तिदार तस्लीम करने का मुतालबा किया, लेकिन हालात इस मुकाम तक पहुँच चुके थे जहाँ तक जंग तकरीबन नागुज़ीर हो गई। जनवरी 1258 में मंगोल अफवाज ने बगदाद का मुहासरा शुरू किया। नाज़रीन, हलाकू की फ़ौज के पास तजर्बाकार सिपाही और मासरे की जदीद जंगी तकनीक मौजूद थी। बगदाद के दिफाई कुव्वत इस बड़े हमले का मुकाबला करने के लिए काफ़ी साबित न हो सकी। चंद हफ्तों बाद मुहासरे के बाद शहर के मज़ामत टूट गई। 1258 बगदाद का सुकूत। फिर आया वो लम्हा जिसने इस्लामी दुनिया की तारीख बदल दी। नाज़रीन, 10 फरवरी 1258 के आसपास बगदाद मंगोलों के कब्जे में चला गया। इसके बाद शहर में बड़े पैमाने पर कत्ल व गारत और तबाही हुई। तारीख़ी रवायात में हलाकतों के आदाद इंतहाई मुख्तलिफ मिलते हैं। बाज़ पुरानी रवायात लाखों अफराद के कत्ल का जिक्र करती हैं, लेकिन जदीद मौर्रखीन इन इंतहाई बड़े आदाद को एहतियात से देखते हैं। नाज़रीन, एक बात बहरहाल वाज़ेह है, बगदाद की तबाही एक बहुत ही बड़ा इंसानी और तहजीबी सानहा थी। अब्बासी खलीफा अल-मुस्तअसम बिल्लाह को भी कत्ल कर दिया गया। यूँ बगदाद में कायम अब्बासी खिलाफत का मरकज़ी सियासी इक़्तिदार तकरीबन 5 सदियों के बाद ख़त्म हो गया। ये सिर्फ एक हुकूमत का ख़ात्मा नहीं था, ये एक पूरे तारीख़ी दौर का इख्तिताम की अलामत बन गया। क्या हलाकू ने कुतुब खानों को तबाह कर दिया? ये एक बड़ा अहम सवाल है। बगदाद की तबाही के हवाले से एक मशहूर रवायत है कि दरियाए दजला में किताबें फेंकी गईं और पानी स्याह हो गया। ये वाक़या आज भी बहुत मशहूर है, लेकिन यहाँ तारीख़ और रवायात में फ़र्क करना ज़रूरी है। कदीम ज़राए बगदाद के कुतुब खानों, इल्मी मराकज़ और किताबों को ज़ाया होने की बात करते हैं, मगर ये कहना कि दजला मुकम्मल तौर पर किताबों की स्याही से सयाह हो गया था, एक मशहूर तारीख़ी रवायत है जिसे लफ्ज़ी हकीकत समझना दुरुस्त नहीं। ताहम इसमें कोई शक नहीं कि बगदाद की तबाही ने इल्मी और तहजीबी इदारों को शदीद नुकसान पहुँचाया। शाम की तरफ हलाकू की पेशकदमी। बगदाद के बाद हलाकू खान की नज़रें शाम पर थीं। मंगोल फ़ौज ने हलब पर हमला किया और फिर दमिश्क की तरफ पेशकदमी की। ऐसा लगने लगा कि शायद मंगोल फ़ौज पूरे मशरिक़ वस्ता पर कब्ज़ा कर लेगी, लेकिन इसी दौरान एक गैर मुतवक्का सूरत हाल पैदा हुई। 1259 में मंगेके खान की वफ़ात हो गई।
منگول روایت کے مطابق نئے خان کے انتخاب کے لیے ہلاکو کو اپنی بڑی فوج کا ایک حصہ لے کر واپس مشرق وسطیٰ جانا پڑا۔ شام میں اس کی فوج کی تعداد کم ہو گئی اور اس موقع پر تاریخ نے ایک نیا موڑ لیا۔ عین جالوت، وہ جنگ جس نے منگولوں کو روک دیا تھا، سال تھا 1260۔ مصر میں مملوک سلطنت طاقتور ہو رہی تھی۔ مملوک سلطان قطر نے منگول خطرے کا مقابلہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس کے ساتھ ایک انتہائی قابل فوجی کمانڈر موجود تھا۔ ناظرین، منگول فوج کی قیادت اس وقت ہلاکو خان خود نہیں کر رہا تھا، بلکہ اس کا ایک جرنیل شام میں موجود تھا۔ دونوں طاقتیں فلسطین کے علاقے میں عین جالوت کے مقام پر آمنے سامنے آئیں، اور پھر 3 دسمبر 1260 کو وہ جنگ شروع ہوئی جس نے تاریخ بدل دی۔ مملوک فوج نے منگولوں کا مقابلہ کیا۔ جنگ کے دوران مملوکوں نے گھات، نقل اور حرکت اور میدان جنگ کی حکمت عملی کا مؤثر استعمال کیا۔ بالآخر منگول فوج کو شکست ہو گئی اور پہلی مرتبہ منگول سلطنت ناقابل شکست ہونے کی شہرت کو ایک بہت بڑا دھچکا لگا۔ یہ شکست انتہائی اہم تھی، کیونکہ اگر منگول اس جنگ میں کامیاب ہو جاتے تو ممکن تھا کہ شام مصر کی طرف ان کی پیش قدمی مزید جاری رہتی، لیکن عین جالوت نے انہیں روک دیا۔ ہلاکو اور مملوکوں کی دشمنی۔ عین جالوت کے بعد ہلاکو اور مملوکوں کے درمیان دشمنی مزید بڑھ گئی۔ ہلاکو نے شام میں دوبارہ اپنی پوزیشن مضبوط کرنے کی کوشش کی، لیکن اسے کئی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ سب سے اہم مسئلہ یہ تھا کہ منگول سلطنت اب پہلے جیسی متحد نہیں رہی تھی۔ مختلف منگول خاندان اور حکمران اپنے اپنے مفادات کے لیے ایک دوسرے کے مقابل آ رہے تھے۔ ہلاکو کی سلطنت، جسے بعد میں الہانی سلطنت کہا گیا، ایران اور عراق کے بڑے حصے پر قائم رہی۔ ہلاکو خان کی وفات تقریباً 1265 میں ہوئی۔ اس وقت تک وہ ایران، عراق اور ارد گرد کے علاقوں کی تاریخ کو ہمیشہ کے لیے تبدیل کر چکا تھا۔ اس کے بعد اس کی قائم کردہ الہانی ریاست کئی دہائیوں تک قائم رہی۔ بعد کے دور میں اس سلطنت کے حکمرانوں نے مقامی ثقافتوں سے گہرا تعلق قائم کیا اور بالآخر غازان خان جیسے حکمرانوں کے دور میں منگول حکمران طبقے کے ایک بڑے حصے نے اسلام قبول کر لیا۔ یعنی جس خاندان نے بغداد کی خلافت کو ختم کیا تھا، اس منگول سیاسی روایت کے حکمران بعد میں اسلامی تہذیب کا حصہ بن گئے۔ تاریخ کے نشیب و فراز کی اس سے عجیب مثال شاہدی ملے۔ اب یہ سوال ہے، کیا ہلاکو صرف ایک سفاک فاتح تھا؟ تاریخ اسے ایک ہی رنگ میں نہیں دیکھتی۔ اس کی فتوحات انتہائی خونریز تھیں۔ بغداد، حلب اور دیگر علاقوں میں ہونے والی تباہی اس کے نام کے ساتھ ہمیشہ جڑی رہے گی۔ لیکن دوسری طرف ہلاکو ایک منظم سیاسی اور عسکری نظام کا حصہ بھی تھا۔ اس نے منگول سلطنت کے مفادات کے تحت ایک ایسی ریاست قائم کی جو کئی دہائیوں تک مشرق وسطیٰ کی سیاست میں اہم طاقت رہی۔ اس لیے ہلاکو کو سمجھنے کے لیے صرف اسے خونخوار فاتح کہنا کافی نہیں۔ وہ 13ویں صدی کے اس منگول توسیع پسند نظام کا ایک اہم ترین کردار تھا، جس نے ایشیا اور مشرق وسطیٰ کا سیاسی نقشہ بدل دیا۔ اب ذرا ایک لمحے کے لیے تصور کیجئے، اگر 1260 میں عین جالوت کے میدان میں مملوکوں کو شکست ہو جاتی، اگر منگول فوج دمشق کے بعد مصر کی طرف بڑھ جاتی، کیا قاہرہ بھی منگول سلطنت کا حصہ بن جاتا؟ کیا عرب دنیا کا سیاسی نقشہ آج بالکل مختلف ہوتا؟ کیا اسلامی دنیا میں طاقت کا مرکز تبدیل ہو جاتا؟ اور سب سے بڑا سوال، کیا آج مشرق وسطیٰ کی تاریخ وہی ہوتی جو ہم جانتے ہیں؟ ہم یقین سے نہیں کہہ سکتے، لیکن ایک بات ضرور ہے، ہلاکو خان کی کہانی صرف ایک فاتح کی کہانی نہیں، یہ اس بات کی داستان ہے کہ ایک طاقتور سلطنت کس طرح چند دہائیوں میں آدھی دنیا کو ہلا سکتی ہے، اور پھر ایک میدان جنگ میں اس سے روک بھی دیا جاتا ہے۔ بغداد کا سکوت ہمیں سلطنتوں کی طاقت دکھاتا ہے، اور عین جالوت ہمیں یہ بتاتا ہے کہ دنیا کی کوئی طاقت ہمیشہ کے لیے ناقابل شکست نہیں ہوتی۔ یہ تھا ہلاکو خان، ایک ایسا نام جس کے گزرنے کے بعد تاریخ پہلے جیسی نہیں رہی۔ تو ناظرین، اگر آج کی یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو، اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔